So they say that we should export more and import less and build our gold reserves. बिल्कुल आजकल जो कोइंसिडेंस है कि जो हम सबसे बड़ा फिनोमेना देख रहे हैं ट्रम्प टैरिफ्स, वो बिल्कुल इस लेक्चर के टाइम पे हो रहा है सारा कुछ। तो ऐसे लगता है कि जैसे आप क्लासिकल से वापस मर्केंटलिज्म में जा रहे हैं। उसमें ये था कि मर्केंटलिज्म में लोग काम तो करते थे और नेशनल ग्लोरी भी उनसे बढ़ती थी, लेकिन वो जो लोगों का काम जो है वो उस तरह से एक्नॉलेज नहीं होता। प्लस दे डिड नॉट हैव एनी एबिलिटी और पॉसिबिलिटी टू मूव इनटू डिसीजन मेकिंग सर्कल्स। आप काम कर रहे हैं, एफर्ट कर रहे हैं, लेकिन डिसीजन मेकिंग जो है वो किसी और जगह हो रही है। तो इसलिए आपको एज सच जो सोशल मोबिलिटी है वो नहीं है। वो फ्यूडल्स थे, किंग्स थे, कैथोलिक चर्च थे, वो लोग ही डिसीजन मेकिंग में ज़्यादा इंगेज थे। तो एक आम बंदे का रोल प्रोटेस्टेंटिज्म में कम था फॉर डिसीजन मेकिंग। तो इसलिए क्लासिकल्स ने फिर थोड़ा फ्री मार्केट का कंसेप्ट दिया। एनलाइटनमेंट मैंने पहले भी आपको बताया है कि एनलाइटनमेंट जो है ना वो उसने जो रिलीजियस जो एग्जिस्टिंग रिलीजियस बिलीव्स है ना उसको चैलेंज किया बेसिकली। ये मुशर्रफ की एग्जांपल मैं दे रहा था, ज़रा वो मुशर्रफ जिस टाइम पे आया उस वक्त वो ज़रूरत उस टर्म की थी ना, क्योंकि वो अफगान वार के अगेंस्ट हम में, यानी पहले अफगान वार हुई जिसमें आपने सोवियत और वो सारा चीज़ें डेवलप की खुद, तालिबान और ये चीज़ें, अब आपने उसको काउंटर करना है। तो आप वो कह रहे हैं कि फंडामेंटल जो आपके बिलीव्स हैं वो फंडामेंटलिज्म है बेसिकली, यू शुड मूव टू एनलाइटनमेंट। सेम हैपेंड इन द वेस्ट। उन्होंने कहा ये कैथोलिक जो कुछ कह रहे हैं ये फंडामेंटलिज्म है, आप काम ना करके कैसे आप आगे जा सकते हैं और ये चीज़ें। तो आप जो है ना यू शुड मूव बियॉन्ड दिस सुपरस्टिशन, यू शुड कंसिडर क्वेश्चनिंग एवरीथिंग, हर चीज़ को क्वेश्चन करें। कैथोलिक चर्च तो बड़ा स्ट्रांग था, उसमें वो क्वेश्चन की पॉसिबिलिटी नहीं थी। तो उन्होंने एनलाइटमेंट एरा में ये था कि वो उन्होंने कहा था कि ह्यूमन रीज़न, ह्यूमन लॉजिक जो है ना वो दैट इज द सॉल्यूशन ऑफ एवरीथिंग। यू शुड कम्बैट डिफरेंट इश्यूज, यू शुड कम अप विद द सॉल्यूशन बाय जस्ट पुटिंग डिफरेंट क्वेश्चंस और बाय ओवरकमिंग इग्नोरेंस इन द सोसाइटी। इग्नोरेंस को आपने ओवरकम करना है थ्रू लॉजिक, थ्रू लॉजिकल क्वेश्चन, लॉजिकल रीजनिंग। तो इसलिए एनलाइटनमेंट का जो कंसेप्ट है वो ये है कि आपने लॉजिकल रीजनिंग को स्पेस देनी है सोसाइटी में, सुपरस्टिशन की बेस पे नहीं चलना कि किसी ने ये कह दिया था तो आप हमने ऐसे ही करना। तो ऑब्वियसली ये जो किसी भी सोसाइटी की जो एग्जिस्टिंग बिलीफ है उसको चैलेंज करने वाली बात है, ठीक है। तो उस वक्त बहरहाल प्रोटेस्टेंट और इन्होंने ये चीज़ की। अच्छा जी, थॉमस हॉब्स एंड डेविड ह्यूम ये बेस जो अमंग द अर्लीस्ट इकोनॉमिस्ट हैं या सोशल साइंटिस्ट हैं, उन्होंने ये कंसेप्ट दिया रैशनैलिटी का। अच्छा, रैशनैलिटी के अलावा जो दूसरा था वो सेल्फ इंटरेस्ट था। सेल्फ इंटरेस्ट का मतलब ये कि ह्यूमंस एज ह्यूमन बीइंग वी शुड जस्ट केयर अबाउट अवर सेल्फ इंटरेस्ट। तो उसके पीछे साइंस ये है कि अगर आप और मैं, हर बंदा अपने सेल्फ इंटरेस्ट के लिए काम करेंगे तो ऑटोमेटिकली एग्रीगेट होके सोसाइटी का सेल्फ इंटरेस्ट मैक्सिमाइज हो जाएगा। ऐसा नहीं है कि आप मैं आई शुड केयर मोर अबाउट यू एंड लेस अबाउट माई सेल्फ। इट शुड बी अदर वे अराउंड। आई शुड बी केयरफुल मोर अबाउट माई सेल्फ एंड लेस अबाउट द सोसाइटी इन जनरल, बिकॉज जब मेरा वेलफेयर मैक्सिमाइजेशन होगी, आपकी होगी तो सोसाइटी इन जनरल विल फ्लरिश एंड वेलफेयर मैक्सिमाइजेशन विल टेक प्लेस। सो उसमें इसका मतलब है सेल्फ इंटरेस्ट का मतलब ये है कि अगर मेरे लिए प्रॉफिट इज गुड तो आई शुड मैक्सिमाइज माई प्रॉफिट। आई शुड थिंक कि ये तो बहुत सोसाइटी के लिए ठीक नहीं है और सोसाइटी के लिए एडवर्स कॉन्सिक्वेंसेस हैं। और सेल्फ इंटरेस्ट के साथ प्राइवेट प्रॉपर्टी, भाई ज़ाहिर अगर आप प्रॉफिट कमा रहे हैं तो उससे क्या करेंगे, आप उसकी प्रॉपर्टी बनाएंगे ना, वेल्थ एक्यूमुलेट करेंगे। तो प्राइवेट ओनरशिप इज अलाउड, ठीक है। तो इसलिए कैपिटलिज्म में आप देखते हैं बिल गेट्स जो है ना वो इतना अमीर हो गया है और ये इतना अमीर हो गया है। दूसरा तो वो हंड्रेड्स ऑफ बिलियंस ऑफ डॉलर्स उन्होंने एक्यूमुलेट कर रही हैं एलन मस्क वगैरह ने। तो उसमें एवरीथिंग इज अलाउड। कहते हैं ठीक है हमने टैक्स दे दिए हैं और हम क्या करें, बाकी वेजेस हम दे रहे हैं लोगों को, बाकी हमारी दौलत अगर हफ्ते में डबल हो रही है तो इट्स परफेक्टली फाइन, इट्स बिकॉज वी आर डूइंग वेल एंड रेस्ट ऑफ द सोसाइटी इज नॉट डूइंग वेल। सो प्राइवेट
यानी ये इसके 3 बेसिक चीजें हैं, रैशनैलिटी, सेल्फ इंटरेस्ट, प्राइवेट प्रॉपर्टी। जैसे मैंने आपको कहा मार्क्सिज्म में प्राइवेट प्रॉपर्टी अलाउड नहीं है, एवरीथिंग विल बिलोंग टू स्टेट। सोवियत यूनियन का अगर मॉडल आपने कोई थोड़ा बहुत पढ़ा या सुना हो तो उसमें कुछ भी अलाउड नहीं था। आपकी शाम की रोटी भी जो है ना, ब्रेड भी आप जाते थे आपको मिल जाती थी। That's it. अच्छा जी, स्टेट प्रोवाइड कर रही थी और हेल्थ एंड एवरीथिंग, क्यूबा में आज भी हो रहा है। सो एंड स्टेट विल डिसाइड वेयर टू एलोकेट दोज रिसोर्सेज, कितने डॉक्टर प्रोड्यूस करने हैं, कितने इंजीनियर प्रोड्यूस करने हैं, ये सारा कुछ स्टेट डिसाइड करेगी। ठीक है, तो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रिसोर्सेज उस तरह से उनकी जिम्मेदारी होगी। सो बट इन कैपिटलिज्म they say that there should be a role of private property ownership, and you as an individual will have the chance to get as rich as you can be, and the resource inequality that will come due to people hard work on natural environment। एक नेचर का environment है और इस नेचर के environment के ऊपर आपका अपना एफर्ट है, उस नेचर के environment से आप कितना एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं, और अगर एक्सट्रैक्ट करने से आप अमीर होते हैं तो कोई बात नहीं। ठीक है जी। And people had right to sell and buy the labor, लेबर हायर करना, लेबर सेल करना, सर्विसेज देना, ये कैपिटलिज्म का एक बेसिक फिलॉसफी है कि आप यू कैन सेल योर सर्विसेज, यू कैन बाय सर्विसेज ऑफ अदर्स। तो इसलिए आपके पास प्रॉपर्टी राइट्स हैं, प्राइवेट प्रॉपर्टी राइट्स हैं आपके पास, और आपको सिर्फ लेबर चाहिए वो आप हायर कर लें, तो उसकी वजह से अनलिमिटेड रिसोर्सेज आप एक्सटेंड कर सकते हैं। अच्छा जी, डेविड ह्यूम कहता है कि ये सेल्फ इंटरेस्टेड इंडिविजुअल्स वुड आल्सो स्पेंड ऑन सोशल रिस्पांसिबिलिटी टू प्रिजर्व दिस सोसाइटी। कहता है ठीक है आप इकट्ठा कर लें, लेकिन ये नेचुरल सी बात है कि जब आपके पास बहुत दौलत होगी तो आप खुद ही सोसाइटी पे स्पेंड करेंगे। बिकॉज आप स्पेंड नहीं करेंगे तो आपको फियर होगा कि मेरे खिलाफ कोई रिवोल्ट ना हो जाए, मुझे कोई ब्राइब ना कर ले, कोई क्या कहते हैं उसे, कोई थेफ्ट ना कर ले, या सोसाइटी ब्रेक डाउन ना हो जाए। तो इसलिए एज एन इंडिविजुअल you will spend a good amount on the society because you think कि जब society breakdown होगी फिर आपका भी जितना भी बनाया वो सारा ज़ाया हो जाएगा। इसलिए as an individual again for the maximization of your own self interest you will spend on the society। यानी पीछे वही है, self interest है, क्योंकि self interest ये है कि अगर आपकी society breakdown होती है तो आपने भी जो पैसा शैसा बनाया हुआ है वो सारा ज़ाया हो जाएगा। तो इसलिए आप for the security of your own money wealth you will spend on society। इतना ही चलता रहे ताकि ये सोसाइटी का सोशल फैब्रिक तबाह ना हो जाए और ये ब्रेक डाउन ना हो जाए। जब ब्रेक डाउन हो गया तो मेरे जो दौलत है उसके ऊपर भी कोई कैप्चर हो सकता है, तो इसलिए उसको अवॉइड करने के लिए यू विल स्पेंड। अच्छा जी, और उनमें एज आई मेंशन कि गवर्नमेंट का रोल बहुत मिनिमम है। तो ये कह रहे हैं कि जी फ्री ट्रेड होनी चाहिए बट विद गवर्नमेंट इंटरवेंशन वे आर नीडेड टू प्रिजर्व नेशनल इकोनॉमिक एडवांटेज। तो गवर्नमेंट की इंटरवेंशन मिनिमम है, और लेट्स से गवर्नमेंट की ये इंटरवेंशन है कि आज अगर गवर्नमेंट ये देख रही है कि आईटी सेक्टर बहुत आगे है तो गवर्नमेंट को आईटी सेक्टर को सब्सिडाइज करना चाहिए, कोई सेंटर्स बनाने चाहिए, कुछ प्रमोट करना चाहिए, इंसेंटिवाइज करना चाहिए ताकि लोग इसमें आएँ, तो उससे आपको इकोनॉमिक एडवांटेज मिलेगा। तो इसलिए इतना गवर्नमेंट का रोल है, अदरवाइज गवर्नमेंट का रोल नहीं है। सो प्राइवेट प्रॉपर्टी राइट्स, choice of profession, private choice of you as an individual have the right to choose your profession। Capital accumulation, you have as an individual has the right to accumulate as much capital as you want, as you have the ability। Self interest maximization, ये उनकी बेसिक, ये सारे जो है ना क्लासिकल इकोनॉमिक्स के पीछे ये सारे उनके बेसिक अजम्पशंस थे। जैसे मैंने आपको कहा कि अजम्पशंस की बेस पे थ्योरीज बनती हैं और उनके पीछे अजम्पशन होती हैं, अजम्पशन ब्रेक डाउन हो जाए, रिलैक्स हो जाए, फिर वो थ्योरी ऐसे एग्जिस्ट नहीं करती, या आप क्लेम नहीं कर सकते कि मैंने ये थ्योरी अप्लाई की है या टेस्ट किया। सो एक अजम्पशन प्राइवेट प्रॉपर्टी राइट्स, चॉइस ऑफ प्रोफेशन, कैपिटल एक्यूमुलेशन, सेल्फ इंटरेस्ट मैक्सिमाइजेशन, फ्री ट्रेड, अनलाइक मर्केंटलिज्म, मिनिमम गवर्नमेंट इंटरवेंशन। ये सारे उनके क्लासिकल के बिल्डिंग ब्लॉक्स थे कि जिसकी बेस पे हमने ये सारी थ्योरी अपनी ले डाउन की, और उससे मॉडर्न लिबरलिज्म आई। ये जो
ابھی ہم دیکھ رہے ہیں یہ اس لبرلزم کو کاؤنٹر کیا جا رہا ہے بیسیکلی تھرو ٹیرفس اینڈ تھرو ٹریڈ بیریئرس. تو وہ لبرلزم جو ہے وہ سارا اس میں آئی. تو اٹ از بیسڈ آن دیز اکنامک فنڈامنٹلس. اچھا جی, جو سب سے ذرا بڑا نام ہے وہ آپ کا ہے جی ایڈم اسمتھ ویلتھ آف نیشن. اس کی 1776 کی جو بک ہے دیٹ از کنسیڈرڈ ایز بیس بک آف اکنامکس. اور جان اسٹارٹ مل پرنسپلز آف پولیٹیکل اکانومی اور بہت ساری ہیں, بٹ جو فادر آف اکنامکس ہے وہ ایڈم اسمتھ کہا جاتا ہے اس کو. سو انہوں نے جو اس کا جو کنٹریبیوشن ہے وہ کلاسیکل اکانومسٹ آبویسلی, اور وہ انہی سارے جو پیچھے ہم نے ڈسکشن کی ہے انہی کو اس نے سم اپ کی ہے اس ڈاکیومنٹ میں کہ کیسے سیلف انٹرسٹ میکسیمائزیشن جو ہے وہ اکانومیز کی جو اکنامک گروتھ کی گارنٹی کرتا ہے, سیلف انٹرسٹ میکسیمائزیشن, اور ہاؤ سوسائٹیز پروگرس فلرش بیسڈ آن دی efforts of the individual, why there is no need to have strong government, and why people should be left free to make their choices and so on. تو اچھا جی, تو اس کے بعد ظاہر ہے مین وائل انڈسٹریل ریولیوشن بھی اس وقت چل رہا تھا اسی ٹائم پہ, اور انڈسٹریل ریولیوشن کی وجہ سے انڈسٹریل پروڈکشن بڑھی, انڈسٹریل ایگریکلچر پروڈکشن بڑھی. ایگریکلچر پروڈکشن بڑھنے کی وجہ سے لوگوں نے پھر لینڈس جو ہیں وہ رینٹ پہ لینا شروع کر دی, لینڈ لارڈ سے ادھر, اور لینڈ سے لے کے they would produce and they would become an agent of the whole system where they could actually contribute and get reward from. So ٹھیک ہو گیا, اس سے ایک نئی انڈسٹریل کلاس ایمرج ہوئی. یہ سارا جو ہے نا, جب آپ کی پروڈکشن بڑھی, پروڈکشن سے لوگوں کی ویلتھ بڑھی, اور ویلتھ ایکومولیشن سے پھر ایک نئی انڈسٹریل کلاس یو کے میں آ گئی. اچھا جی, ایڈم اسمتھ کیا کہتا ہے جی, ہیومنز ہیو ارج ٹو ٹریڈ. اب دیکھیں اس مرکنٹلزم سے ہم آگے نکل آئے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ٹریڈ جو ہے نا ایک انسان کی بیسک ارج ہے, پیپل لو ڈوئنگ ٹریڈ. Human nature is selfish. However, selfishness need to be regulated by the state. یہاں پہ اس نے تھوڑا سا minimum state intervention کی بات کی ہے کہ yes, human nature is selfish, اور یہ selfishness بڑی اچھی چیز ہے, لیکن اس کو ریگولیٹ ہونا چاہیے. ریگولیٹ کیسے ہونا چاہیے؟ جیسے کوئی بڑی بزنس مین ہے تو اس کو یہ نہیں ہونا چاہیے کہ وہ اپنی ساری پروڈکشن روک لے قیمت ڈبل کرنے کے لیے, اور قیمت ڈبل کر کے پھر وہ اپنی امپائر بنا لے. تو اتنی ریگولیشن اسٹیٹ کی ہونی چاہیے کہ ہولڈنگ اینڈ دیز تھنگس وہ وائڈ ہو سکے. سو لیبر کاسٹ کا اس نے یہاں پہ ایکنالج کیا کہ یس, لیبر کاسٹ از امپورٹنٹ ان ڈٹرمنگ دی ویلیو آف دی گڈ, اینی گڈ. ٹھیک ہے, تو وہ ایک واٹر ڈائمنڈ پیراڈاکس تھا. واٹر ڈائمنڈ پیراڈاکس یہ ہے کہ جی وہ اس وقت کا یہ کوشچن تھا کہ پانی جو ہے موسٹ یوزفل چیز ہے اور اس کی کوئی قیمت نہیں ہے, اور ڈائمنڈ اس کی کوئی یوز ایسا پریکٹیکل نہیں ہے, لیکن وہ بہت قیمتی ہے. تو وائی؟ تو اس کی ڈفرینٹ ایکسپلینیشن لوگوں نے دی, لیکن جو اپیلنگ تھی وہ یہ تھی کہ جی اس لیے کیونکہ واٹر کی جو مارجنل کاسٹ ہے, مارجنل کاسٹ آف ایکسٹریکٹنگ واٹر از زیرو. کوئی بھی ایک جگہ جہاں پانی آ رہا ہے اس کے اوپر کوئی لیبر کاسٹ نہیں آ رہی, وہ فری آف کاسٹ آ رہا ہے. ڈائمنڈ جو ہے وہ جب نکالا جاتا ہے تو ہر ڈائمنڈ کے اوپر ایک بڑی کاسٹ آتی ہے. تو ایک یعنی ہیومن ایفرٹس کو اس حساب سے ایکنالج کیا گیا کہ یہ اٹ از بیکاز آف دی ہیومن ایفرٹ انوالوڈ ان دی ایکسٹریکشن آف ڈائمنڈ, دیٹ از وائی ڈائمنڈ از ایکسپینسو. سو ہیومن ایفرٹس ایکچولی ڈٹرمن دی پرائس آف ڈفرنٹ گڈس. جہاں پہ ہیومن ایفرٹ زیادہ ہوگا اس کی پرائس پھر زیادہ ہوگی. سو ان دیٹ سینس ویجز آر امپورٹنٹ کمپوننٹ آف دی پرائس. جو بھی پرائس ہے اس میں میجر شیئر ویجز کو جانا چاہیے. اینڈ انویزیبل ہینڈ آف نیچر, جیسے میں نے آپ کو پہلے کہا, انویزیبل ہینڈ آف نیچر بھی ڈیسائڈ کرتے ہیں کہ کیا پروڈیوس ہونا چاہیے, کتنا پروڈیوس ہونا چاہیے, کس سیکٹر میں کیا کام ہونا چاہیے. فار ایگزامپل آپ 20-30 سال 40 سال پہلے چلے جائیں تو آپ کے پاس جو ہے نا وہ ٹائپ رائٹر رکھ کے لوگ بیٹھے ہوتے تھے کہ ٹائپنگ شائپنگ کروا رہے ہیں ہم سے. کمپیوٹر آ گئے, وہ ٹائپ رائٹر والے چلے گئے, کدھر گئے ہیں؟ شاید انہوں نے نئی اسکل سیکھنی ہوں گی یا وہ کوئی اور کام کر رہے ہوں گے.
اسی طرح آج جو بہت سارے پروفیشن ہیں، بل گیٹ کہہ رہا ہے کہ یہ اگلے 10 سالوں میں ڈاکٹرز اور ٹیچرز کی ڈیمانڈ بڑی کم ہو جائے گی، کیونکہ یہ اے آئی جب سے آیا ہے تو وہ اس کو ریموو کر لے، یعنی پروفیشنز بیکم ایوالو اینڈ دین ڈیمینش اینڈ نیو پروفیشن ایوالو. تو یہ ایک چلتا رہتا ہے. تو اس لیے آپ کا جو ہے وہ کلاسیکل یہ کہتے ہیں کہ کوئی بات نہیں، اگر ایک کام میں آپ کو ریوارڈ نہیں مل، ڈو سم تھنگ ایلس اینڈ میک یور لائف. اور یہ اٹ ول بی ڈیسائڈیڈ بائی دی مارکیٹ فورسز کہ واٹ یو ہیو ٹو ڈو، آپ کو کیا کرنا چاہیے، یہ مارکیٹ فورسز ڈیسائڈ کریں گی. سو اچھا، ایک انہیرنٹ ان کا یہ بھی پیچھے ایزمپشن تھا کہ آپ کی جس چیز کا ریوارڈ زیادہ ہوتا ہے نا، وہ فیکٹر آف پروڈکشن زیادہ ہو جاتا ہے. اگر آپ کی اکنامک ایکٹیویٹی زیادہ ہوگی، اکنامک ایکٹیویٹی کی وجہ سے لیبر کا ریوارڈ زیادہ ہوگا اوبیسلی، کیونکہ لیبر کی ڈیمانڈ بڑھے گی. جب لیبر کی ڈیمانڈ بڑھے گی تو اس سے پاپولیشن بڑھ جائے گی، کیونکہ وہ فیکٹر آف پروڈکشن ہے نا. تو جس چیز کی ڈیمانڈ بڑھتی ہے تو نیچرلی ہیومن یعنی انویزیبل ہینڈ آف نیچر جو ہیں، دے ول میک شیور دیٹ پاپولیشن دین گوز اپ ٹو میٹ دیٹ ڈیمانڈ. اس لحاظ سے انہوں نے اکنامک گروتھ کو پاپولیشن گروتھ سے لنک کیا کہ جی آپ جس طرح سوسائٹیز فلرش کریں گی اور اکنامک گروتھ ہوگی، اس سے پھر پاپولیشن گروتھ بھی ہوگی. اور بیکاز دین یو اگر آپ پیرنٹ ہیں تو آپ کو پتہ ہے کہ آپ آج اگر آپ کا بچہ جس دنیا میں آتا ہے اس کی بڑی ڈیمانڈ ہے، وہ ہی اور شی کین سروائیو ایزیلی، تو پھر یو ایز این انڈیویجول ہیو انسینٹیو ٹو انکریز یور فیملی سائز، اور اس کی وجہ سے پھر پاپولیشن انکریز کرے گی. آن دی ادر ہینڈ اگر اسکیسٹی کا فیئر ہے یا وارز ہیں یا فیمن ہے یا کچھ ہے، تو اس میں پاپولیشن پھر ویسے ہی لمٹ ہونے کا نیچرلی فیئر ہوتا ہے. تو according to Adam Smith, people have urge to trade and trade will create wealth, specialization and invention of new technologies. Adam Smith کہتا ہے کہ اگر ایک بندہ جو ہے نا فیکٹری میں آپ ایک کام پہ لگا دیں تو وہ 10 سال وہ کام کرتا رہے تو اس کام میں وہ ایکسل کر جائے گا، اسے کوئی اور کام کرنے کی ضرورت پھر نہیں ہے. اسی کام میں وہ اس سے بیسٹ لرننگ بائی ڈوئنگ جسے ہم کہتے ہیں، اس سے بیسٹ پھر کوئی اور کام نہیں کر سکے گا. اس لیے کیونکہ یہ جو ورلڈ ہے اٹ از سو کمپلیکیٹڈ دیٹ یو کانٹ ڈو ایوری تھنگ بائی یور سیلف. You should focus only on one thing which you can do in the best way and excel, and if everybody does the same way, then specialization will evolve and invention of new technologies, new ways of production, new ways of doing things will evolve. اس لیے وہ اسپیشلائزیشن پہ اس میں